तहरीक तालिबान पाकिस्तान, पाकिस्तानी तालिबान यानी कि टीटीपी ने रिस्पॉन्सिबिलिटी क्लेम की है पाकिस्तान पर होने वाले हमलों की। और अब यूं लग रहा है कि तालिबानी रिजीम ने खुलकर खेलने का फैसला कर चुके हैं। The most important thing is कि अफगान तालिबान समझते हैं कि हमें पाकिस्तान को सबक सिखाना है। और अब अफगानिस्तान के जो नायब वजीर आजम बराए इक्तसादी उमूर हैं, वहां की इकोनॉमी को जो देखते हैं, अफगान मीडिया के मुताबिक मुल्ला बरादर ने कहा कि तमाम अफगान ताजर और सनतकार पाकिस्तान के बजाय दूसरे तिजारती रास्तों की तरफ रुजू करें। उन्होंने खबरदार किया कि इस हिदायत के बाद अगर कोई ताजर पाकिस्तान के साथ तिजारत जारी रखता है तो हुकूमत उसके साथ ताउन नहीं करेगी और ना ही उसकी बात सुनेगी। आप ये देखें कि ये डायरेक्ट एक थ्रेट है। जब से $1 बिलियन इंडिया ने अफगानिस्तान को दिया है तालिबान की हुकूमत को, तब से ये दहशतगर्दी के वाक़यात जो हैं वो एकदम से बढ़ना शुरू हो गए हैं। मसलन इंडिया पाकिस्तान के वजूद को तस्लीम करने से इनकारी है, तो हमें पता है कि एक हिंदुओं के अंदर एक हेट्रेड है पाकिस्तान के मुतल्लिक, और वो कभी भी नहीं चाहते कि न्यूक्लियर पाकिस्तान, वो कहते हैं रोल बैक करे। लेकिन ये अफगानिस्तान का तो कोई मकसद ऐसा नहीं, मतलब अफगानिस्तान क्या पाकिस्तान को फतह करना चाहता है? आपने अभी जिक्र खुद ही किया आयशा के साथ साथ झड़पें भी हो रही हैं और मैं समझता हूँ ये चलेगा। तो दोस्तों, आज की ये पाकिस्तानी मीडिया की वीडियो यह जीता जागता प्रूफ है कि आखिर पाकिस्तान की हालत इस समय ऐसे क्यों है, और उसकी सबसे बड़ी वजह जो पाकिस्तान के अंदर जब ऐसे ऐसे एनालिस्ट और धुरंधर सो कॉल्ड एक्सपर्ट ऐसे ऐसी बातें करते हैं पाकिस्तानी मीडिया के टीवी चैनल पर बैठ करके, जिसमें आप अभी देख सकते हैं कि एक पाकिस्तानी यह कह रहा है कि भारत ने तालिबान सरकार को $1 बिलियन दिया, उसके बाद से ही टीटीपी का पाकिस्तान पे अटैक बढ़ गया है, जो कि एक सफ़ेद झूठ है। इनफैक्ट पाकिस्तानी तो खुद मानते हैं और ख़ुद कहते हैं कि पाकिस्तान टीटीपी से पिछले 10-15 सालों से लड़ रहा है, जबकि तालिबान को आए हुए अभी 4 साल हुआ है। और दूसरी बात, रही बात पैसे देने की, तो भारत सरकार ने कभी भी तालिबान को पैसे नहीं दिए, बल्कि अफगानिस्तान में डेवलपमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट हैं उसमें भारत ने पैसे लगाए हैं। इनफैक्ट वास्तव में अगर तालिबान को या अफगानिस्तान को किसी ने पैसे दिए हैं तो अमेरिका देता आया है, और इनफैक्ट तालिबान को भी अभी भी अमेरिका पैसे दे रहा है। और दूसरी बात, आपने देखा कि कैसे एक पाकिस्तानी बोल रहा है कि भारत ने अभी भी पाकिस्तान को एक देश के रूप में स्वीकारा नहीं है, जिससे साफ तौर पर पता चलता है कि ये कितने मूर्ख हैं। और ऐसा लगता है कि इन पाकिस्तानी एनालिस्ट ने कोई ऐसी गोली ली है जिससे ये हमेशा हाई रहते हैं और रटे रटाए, चाहे मौका कोई भी हो, एक ही राग लापते रहते हैं कि भारत साजिश कर रहा है। इनफैक्ट अभी देखिए, मार पाकिस्तान को भी टीटीपी मार रहा है, तालिबान मार रहा है, लेकिन हर पाकिस्तानी एनालिस्ट यह राग आलापने में लगा हुआ है कि यह भारत सब करवा रहा है। नाज़रीन किराम, अफगानिस्तान के अंदर मौजूद तालिबानी रिजीम खुलकर सामने आ चुकी है और अब यूं लग रहा है कि तालिबानी रिजीम ने भारत की ईमा पर जो एक खेल रचा रखा था, अब उसके बाद वो खुलकर सामने आकर खुलकर खेलने का फैसला कर चुके हैं। पाकिस्तान के ऊपर एक स्ट्राइक, पाकिस्तान के खिलाफ एक बड़ा इकदाम। इस वक्त काबुल से बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है, जिसके बाद पाकिस्तान जो है, चूंकि पाकिस्तान ने भी इन द नेक्स्ट फ्यू आवर्स जो खुदकुश हमले हुए हैं, बिलखुसूस जो कैडेट कॉलेज वाना पर हमला हुआ और जो विफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में, उसके बाद अब पाकिस्तान का सबर जो है वो जवाब दे चुका है और पाकिस्तान ने भी कुछ बहुत बड़ी स्ट्राइक्स करनी है, ये तो कंफर्म्ड है। एक अहम तरीन इजलास जो है वो बुला लिया गया है और इस इजलास के अंदर कुछ बड़े और सख्त तरीन फैसले जो है वो पाकिस्तान की गवर्नमेंट जो है वो लेने जा रही है। अच्छा, दूसरी तरफ तालिबानी रिजीम जो है वो भी, अगर हम ये कहें कि खुलकर सामने आ चुकी है, तो ये कहना कतन गलत नहीं होगा। और आज उन्होंने तिजारत के हवाले से भी, बिकॉज दे नो, दो चीजें उन्हें पता है। एक तो उन्हें यह पता है कि भाई उनकी सरजमीन से दहशतगर्दी पाकिस्तान के खिलाफ होती रहनी है। दूसरा, उन्हें यह पता है कि वो उस दहशतगर्दी के खिलाफ कुछ नहीं कर सकते क्योंकि उनके अपने इंटरेस्ट हैं और फिर इंडिया का प्रेशर और इंडिया की फंडिंग भी है। लेकिन जो पाकिस्तान के हाथ में है, ट्रेड और तुरखम बॉर्डर और फिर चमन स्पिन बुलदक और बाकी क्रॉसिंग्स, पाकिस्तान ने वो बंद की हुई है। और अब अफगानिस्तान के जो नायब वजीर आजम बराए इक्तसादी उमूर हैं, वहां की इकोनॉमी को जो देखते हैं, मुल्ला अब्दुल गनी बरादर ने एक बड़ी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट दी, एंड आई थिंक दिस इज अ वेरी बिग जियोपॉलिटिकल शिफ्ट
افغانستان کی پالیسی اور افغانستان شاید پاکستان کے ساتھ اختلافات کو اب طویل مدتی اختلافات میں کنورٹ کرتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور انہیں پتا ہے کہ ہم نے سدھرنا نہیں ہے، اور پاکستان کی لیڈرشپ کا ریزالو انہوں نے پہلے ہی دیکھ لیا ہوا ہے کہ وہ رعایت یا بچت تو کر نہیں رہے۔ تو اب ملا عبد الغنی برادر نے افغان تاجروں کو کہا ہے کہ انہیں تجارت کے لیے پاکستان پر انحصار اب ختم کر دینا چاہیے اور افغان تاجروں کو متبادل راستے اپنانے چاہیے۔ افغان میڈیا کے مطابق ملا برادر نے کہا کہ تمام افغان تاجر اور صنعتکار پاکستان کے بجائے دوسرے تجارتی راستوں کی طرف رجوع کریں۔ انہوں نے کہا کہ میں تمام تاجروں پر زور دیتا ہوں کہ وہ جلد از جلد درآمدات اور برآمدات کے لیے متبادل آپشنز پر عمل درآمد کریں۔ انہوں نے خبردار کیا کہ اس ہدایت کے بعد اگر کوئی تاجر پاکستان کے ساتھ تجارت جاری رکھتا ہے تو حکومت اس کے ساتھ تعاون نہیں کرے گی اور نہ ہی اس کی بات سنے گی۔ ملا برادر نے پاکستان سے درآمد شدہ ادویات کے معیار کو ناقص قرار دیتے ہوئے اعلان کیا کہ ادویات کے درآمد کنندگان کو 3 ماہ کی مہلت دی جاتی ہے کہ وہ اپنے پاکستان کے ساتھ تجارتی کھاتے بند کر دیں۔ اب یہ ان کا ایک مائنڈ سیٹ ایسا ہے، لیکن افغانستان کے لیے جو فیسلٹیز پاکستان نے دی تھی دنیا کا کوئی اور ملک انہیں وہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اب یہ نمک جو ہے اس کی قدر نہ کریں تو وہ ایک الگ بات ہے۔ اب اس میں انہوں نے دعویٰ کیا کہ افغانستان کو اب درآمدات اور برآمدات کے لیے متبادل تجارتی راستوں تک رسائی حاصل ہو چکی ہے، یعنی پہلے ہمیں نہیں تھی تو ہم پاکستان جاتے تھے، اب ہمیں رسائی حاصل ہو چکی ہے، اور خطے کے ممالک کے ساتھ اقتصادی تعلقات ماضی کے مقابلے میں کہیں زیادہ بہتر ہوئے ہیں، یعنی پہلے تو کوئی دوسرا ملک ہماری سنتا نہیں تھا، اب انہوں نے کہا کہ اب ہمارے پاس آپشنز بھی آ گئے ہیں۔ ملا برادر نے کہا کہ پاکستان افغانستان کے ساتھ اگر تجارتی راستے دوبارہ کھولنا چاہتا ہے تو اسے ضمانت دینا ہوگی کہ راستے آئندہ کسی بھی صورت بند نہیں کیے جائیں گے۔ مطلب دس از اے وے آف تھریٹننگ پاکستان، بٹ آئی تھنک کہ اس میں ایک انڈر لائن میسج ہے طالبانی رجیم کی طرف سے کہ وہ پاکستان کے ساتھ ایک لانگ ٹرم جنگ ہی کرنا پریفر کریں گے۔ کہ ٹی ٹی پی نے رسپانسبلٹی کلیم کی ہے پاکستان پر ہونے والے حملوں کی۔ تو سب سے پہلے تو آپ مجھے یہ بتائیے کہ اس وقت ٹی ٹی پی کا سربراہ کون ہے؟ دسو ذرا بتائیں ذرا، ٹی ٹی پی کا ہیڈ کون ہے اس وقت؟ نور ولی محسود، جس کو کچھ دن پہلے خبریں آ رہی تھی کہ اس کو مار دیا گیا ہے، اس کے بعد جب وہ زندہ بچ گیا تو اس نے اپنی ویڈیو نکالی کہ میں تو زندہ ہوں۔ وہ زندہ ہے لیکن وہ پیدا کہاں ہوا؟ وہ پڑھا لکھا کہاں؟ وہ بڑا کہاں ہوا؟ وہ جوان کہاں ہوا؟ اور وہ دہشت گرد کہاں بنا؟ اور اب وہ دہشت گردی کہاں کر رہا ہے؟ یہ سب کچھ کہاں پر ہوا؟ پاکستان کے اندر۔ یعنی طالبان جو اس وقت پاکستان پر حملے کر رہے ہیں وہ سب کے سب میکسیمم پاکستان کے اندر پیدا ہوئے۔ یہ جو نور ولی محسود ہے یہ ساؤتھ وزیرستان کی پیداوار ہے، ساؤتھ وزیرستان میں پیدا ہو کر پاکستان کے مدرسوں میں پڑھا۔ یہ مطلب آپ طالبان کے کسی لیڈر یہ جو حملے کر رہے ہیں نا اس وقت پاکستان پہ، آپ ان کی ہسٹری اٹھا کر جب دیکھتے ہیں آپ کو پتہ ہی چلتا ہے یہ سب پاکستان کے اندر پیدا ہوئے۔ کراچی کی جو مدرسے ہیں، یونیورسٹیز ہیں، یا وزیرستان کی یا وانا کی یا کے پی کے میں یا کہیں پر وہاں پر پڑھے، وہاں کے مدرسوں میں، کالجز میں، یونیورسٹیز میں یہ پڑھے ہیں۔ ٹی ٹی پی کے یہ سب جتنے بھی ابھی ہو کے گزرے ہیں نا، ملا فضل اللہ سے لے کر اور کون کون منحوس شکلیں جتنی بھی آپ دیکھتے ہیں سب کے سب پاکستان کے اندر پیدا ہوئے، مطلب میکسیمم وہاں پہ پیدا ہوئے اور پڑھے تو وہیں کے۔ تو بھائی ہیلری کلنٹن نے کہا تھا کہ جب آپ اپنے بیک یارڈ میں سنیکس پالیں گے، سانپ پالیں گے تو وہ آپ کو پالیں گے، وہ آپ کو کاٹیں گے، ایک دن آپ کو ہی کاٹیں گے، آپ جس کے لیے مرضی پالیں۔ آپ نے ان کو جس کے لیے بھی پالا اس نے اس کو تو نہ کاٹا، اس نے آپ ہی کو الٹ کے کاٹ لیا ہے اس سانپ نے، ان کر لو جو تسی کرنا ہے۔